ये वीडियो हमारी प्यारी सी सब्सक्राइबर निम्रा तहसनीम को डेडिकेट की जाती है। सुनो, वो मोजज़ों का बादशाह है। वो जब चाहे हालात बदल सकता है और वो जब चाहे दिल बदल सकता है। वो चाहे ला हासिल चीज़ से नवाज सकता है। अल्लाह वो सब कर सकता है जो तुम नहीं कर सकती। ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम्हारे रब के इख्तियार में ना हो। कोई ऐसा काम नहीं जो वो करने पर कुदरत नहीं रखता हो। कायनात में कोई ऐसा ज़ख्म नहीं जिसे अल्लाह बर नहीं सकता। यही तो खुद शनासी है कि अल्लाह के इख्तियार को समझ जाना, फिर जो दिल चाहे उससे मांग लेना। और अगर तुम्हारी दुआओं की कबूलियत में देर हो रही है तो समझ लो तुम्हारी चाहत तुम तक लाने के लिए अल्लाह असबाब पैदा फरमा रहा है। और देखो, अल्लाह जानता है कि आप किन परेशानियों के बोझ तले दबी हुई हैं। अल्लाह जानता है कैसे आपको मुस्तकबिल के खौफ अपनी लपेट में लिए हुए हैं। अल्लाह जानता है कैसे आपका दिल माजी के गमों ने करची करची किया हुआ है और इस टूटे दिल की करचियाँ कैसे बार बार अभी तक ज़ख्म को ताज़ा कर देती हैं। लोग ये सब नहीं देख सकते, वो ये सब नहीं जान सकते, वो कुछ भी नहीं कर सकते। सिर्फ़ अल्लाह है जो आपके ज़ख्मों पर मरहम रख सकता है। सिर्फ़ अल्लाह है जिसकी मोहब्बत आपको हील कर सकती है। लोगों से तलक़ात ही तो यहाँ तक लेके आए हैं आपको। लोगों ने ही तो काम बिगाड़ा है आपका और आप अभी तक लोगों को खुदा बनाए बैठे हैं। कुरान करीम में इरशाद है, वो जानता है तुम्हारा छुपा भी और तुम्हारा ज़ाहिर भी, और वो जानता है जो कुछ तुम कमाते हो। और देखो, सुनो, अगर देखा जाए तो लोगों के हाथों हमारा दत्कारा जाना, गलत समझा जाना, गैर महफूज किया जाना बड़ी नेमत है, क्योंकि लोगों से मिलने वाली ये दत्कार ही हमें अल्लाह पर भरोसा करना और अल्लाह के आसरे पर ज़िंदा रखना सिखाती है और लोगों की महताजी से हमें बाहर निकाल लाती है। लोगों के साथ होने वाले हमारे बुरे तजर्बात ही हमें अपने रब का कदरदान बनाते हैं और यह बात समझने में हमारी मदद करते हैं कि हमें अल्लाह के अलावा और किसी के भी सहारे की ज़रूरत नहीं है। हमारे लिए अल्लाह काफ़ी है। और देखो, कुरान करीम में इरशाद है कि मुमकिन है कि तुम एक शय को नागवार ख्याल करो, हालांकि वो तुम्हारे लिए बेहतर हो। और जब तुम्हारी चाहत तुम्हारे साथ होगी और तुम दुनिया वालों को कहोगे कि शुक्र तुमने कभी हिम्मत नहीं हारी और आज तुम्हारी मनपसंद चीज़ तुम्हारे पास है। और देखो, मोजज़े तो तब होते हैं जब तुमने जो दरवाज़ा चुना होता है वो बंद नज़र आ रहा होता है, फिर भी तुम्हारे दिल को एक इत्मीनान होता है कि रास्ता चाहे अल्लाह का चुना हुआ हो, लेकिन वो मंजिल तुम्हारी पसंद की ही चुनता है। अल्लाह तक पहुंचने का सफ़र वहीं से शुरू होता है जहां तुम सोचते हो कि अब सभी रास्ते बंद हो चुके हैं। जब दुनिया तुम्हें ठुकरा कर अल्लाह के लिए सजदे में गिरा देती है, तब वो तुम्हें संभाल लेता है और फिर से इसी दुनिया के रूबरू लाकर खड़ा कर देता है। कभी सोचा है तुमने कि इतनी हिम्मत और बेखौफी कहाँ से आती है तुम में? जब तुम अल्लाह के फ़ैसलों पर यकीन रखते हो तो वो तुम्हें इन फ़ैसलों पर राज़ी होने के लिए बेहद सब्र दे देता है। लंबी उड़ान से पहले वो तुम्हें उड़ान से लड़ना सिखाता है ताकि तुम जान सको कि ये मसाफ़तें बहुत दुश्वार हैं और अगर आखिरत से पहले की ज़िंदगी इतनी आसान होती तो सब्र कभी जन्नत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा ना होता। तो अक्ल रखो, जो उम्मीदें अल्लाह से वाबस्ता कर लेते हैं वो फिर उनके दिलों को कभी मायूस नहीं होने देता। वह हथेली तब तक खाली नहीं होने देता जब तक उसे बेहतर चीज़ से भर नहीं देता। तुम उसे थामे रखो, वो तुम्हें थकने नहीं देगा। वो सब जानता है जो तुम ज़ाहिर करती हो और जो तुम सब छुपाती हो। वो उस दुख का बरम कभी नहीं तोड़ेगा जो तुमने उसके सिवा और किसी को नहीं सुनाया। तुम उसे वक़्त दो, वो तुम्हारा वक़्त ठीक कर देगा। तुम्हें अभी लगेगा कि सब ख़त्म हो गया है, मगर वो तुम्हें फिर से आजमाइश के बाद ज़िंदगी की जानिब वापस ले जाएगा और फिर खुशियाँ तुम्हारा मुकद्दर कर देगा। और अल्लाह जानता है तुम इंतज़ार कर रही हो। अल्लाह बहुत जल्द तुम्हारे इंतज़ार को मोजज़ों में बदल देगा कि तुम जी उठोगी इंशाअल्लाह। और सुनो, एक रोज़ तुम्हारी दुआएं अर्श के इस दर्जा तक पहुंच जाएंगी कि वहाँ से तुम्हारे लिए कबूलियत के तोहफ़ा लाएंगी। और अल्लाह तो सुनता है खामोश दिलों की सदाएं, खामोश आंसू, खामोश आहें, रात की खामोशी में की गई इबादत, दर्द से तकलीफ़ से अल्लाह को पुकारना,
درد کی شدت، تکلیف کی شدت میں نکلنے والے آنسو عرش تک جاتے ہیں۔ اس کا بندہ بار بار پکارے تو کیسے ممکن ہے کہ اس کی طرف سے جواب نہ آئے؟ جواب آتا ہے، فوراً آتا ہے، بس انسان ہی بہت جلد باز ہے۔ آپ اللہ کو پکاریں اور وہ جواب نہ دے، یہ کیسے ممکن ہے؟ ساری التجائیں، دعائیں اور آہیں سن لی جاتی ہیں اپنے مقرر وقت پر، اور جو اس دنیا میں قبول نہیں ہوتی وہ اگلے جہان کے لیے رکھ دی جاتی ہیں۔ صبر کریں، ہر ایک آرزو پوری ہوگی آپ کی۔ کوئی آنسو رائے گا نہیں جائے گا مگر اپنے مقرر وقت پر۔ بس صبر کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دینا، انشاءاللہ ایک دن ہر ایک جائز دعا پر کن فرما دیا جائے گا۔ اور دیکھو، نصیب ہار جاتا ہے لیکن دعائیں ہمیشہ جیت جاتی ہیں۔ بس یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتی رہو، وہ رب تمہیں مایوس نہیں ہونے دے گا، اور اللہ تعالیٰ تو تمہاری محبوب شے کو تمہارے حق میں کرنے پر قادر ہے۔ بس تم یقین سے مانگتی جاؤ۔ اور سنو، نظر انداز کر دو وہ سارے وسوسے جو تمہیں دعاؤں سے روکتے ہیں اور تمہارے دل کو بے چین رکھتے ہیں۔ بس مدد مانگو اللہ سے، پھر دیکھو کیسے وہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا رب تمہیں تمہاری دعاؤں کی قبولیت سے نوازے گا۔ بس تم اللہ پہ توکل رکھنا، ان قریب اللہ کی مدد آئے گی۔ اور یہ مایوسی کیسی؟ جو تم چاہتی ہو اسے اللہ سے مانگ کر پھر اس کا فیصلہ اسی پہ چھوڑ دو نا۔ تم جو سوچتی ہو اور جو مانگتی ہو تمہیں ہو بہو وہی دیا جاتا ہے۔ تو پھر یہ مت سوچو کہ جو تم سے نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ سوچو جو تمہارا رب کر سکتا ہے، اور تمہارا رب تو سب کچھ کر سکتا ہے نا۔ وہ اپنے بندے کو کبھی بھی ایسی چیزوں سے نہیں نوازتا ہے جو تمہارے لیے آگے پریشانیاں اور مشکلات پیدا کر سکے، کیونکہ وہ تو اللہ ہے نا۔ وہ تمہیں سکون کی جگہ تکلیفیں تو نہیں دے گا، وہ جانتا ہے کب، کیسے، کیا اور کس کو دینا ہے۔ بس تم یقین و صبر رکھو اس پر۔ ہمارے مطابق دیر سے ہی صحیح، مگر وہ معجزے کرنے میں بالکل دیری نہیں کرتا۔ وہ اپنے بندے کو کبھی بھی ایسی چیزوں سے نہیں نوازتا جو تمہارے لیے آگے پریشانیاں اور مشکلات پیدا کر سکے۔ اور سنو، اللہ بہت جلد تمہیں ایسے نوازے گا کہ سجدوں میں تمہارے گرنے والے آنسو حیران رہ جائیں گے انشاءاللہ۔ اور پھر معجزوں کے دروازے تو ہمیشہ تمہارے لیے کھلے ہیں۔ کیا کبھی تم نے تہجد میں مانگ کر دیکھا ہے؟ تہجد خود ایک معجزہ ہے، اور اگر یہ عبادت تمہیں نصیب ہو جائے تو یقین کرو وہ سب کچھ بھی تمہیں نصیب ہو جائے گا جس کی تمہیں چاہت ہے۔ تب تمہیں یہ بھی یقین ہو جائے گا کہ واقعہ معجزے ہوتے ہیں۔ اور دیکھو، جب معاملات ٹھیک نہ ہو رہے ہوں تو پریشان مت ہونا۔ اگر آپ نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے اور اس سے کچھ نہیں ہوا تو جانے دیں، صرف اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے خود کو پریشانیوں اور تکلیف سے آزاد کر دیں۔ صبر کریں، وہ وقت آنے والا ہے جو آپ کے حق میں ہوگا۔ اللہ کو آپ کی کوششوں کا علم ہے، وہ آپ کی دعاؤں کو سنتا ہے۔ اور یاد رکھو، صبر کا مطلب یہ نہیں کہ آپ رو نہیں سکتی، آپ کھل کے رو سکتی ہیں، اپنے آنسوؤں سے اپنے آپ کو تر کر سکتی ہیں، جتنا چاہے رو سکتی ہیں، لیکن اللہ کے سامنے روئیں۔ دنیا والوں کے سامنے اس کا فائدہ نہیں۔ وہ آپ کے سامنے تو آپ کا احساس کرنے والے ہوں گے، لیکن پیچھے آپ کا مذاق بنائیں گے۔ اپنے دل کو ہلکا کرنے کے لیے آنسوؤں کا سہارا لینا پڑے تو اللہ کے سامنے رو کر دل ہلکا کر لیا کریں، خصوصی طور پر رات کی تنہائی میں۔ اللہ سے دل لگی کر لیا کریں تاکہ سکون میں رہیں دن بھر۔ اللہ کے سامنے رونے سے آپ کو احساس ہوگا کہ واقعہ اس کے سامنے روئے ہیں جس کو آپ کا خیال ہے۔